मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं आपके जामिया में आना 15 मिनट जो है 1 to 1 मुलाकात हुई है। उनकी ख्वाहिश है कि पंजाब में मुझे स्पेस मिले। जो हयात ममात का मसला है इशात के दरमियान और हयातियों के दरमियान, तो इस मसले को जो है हल किया जाए। इसमें मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जो हैं उनको शामिल करना चाहिए और वो इसमें बड़ा कलीदी किरदार अदा कर। तो समा इंदल कब्र का कायल है, इशात तौहीद व सुन्नह वाले उसको काफिर नहीं कहते। मैं एक जर्नलिस्ट और एक सहाफ़ी के तौर पर जो असल चीज़ है वो दिखाना चाहता हूँ। 91 का मुतफ़िका फैसला है वो आवाम को क्यों नहीं दिखाया जा रहा। मुफ्तियान कराम से मैं मिला हूँ, मैंने उनके इंटरव्यूज़ किए, $1 मिलियन का सवाल करने लगा हूँ कि ये जो आपने कहा है यानी वो जो तहरीरें आपने दिखाई हैं उसमें ख़यानत तो बनती है ना, कि वो बाद वाली तहरीरें भी दिखानी चाहिए थी। आपको सैयद इनायतुल्लाह शाह साहब बुखारी की रुजू इलल हक भी दिखानी चाहिए थी, वरना तो मुझे बताइए कि काफिर कहने वाला हमारी जमात का रुकन नहीं। तो फिर आज से आप ये हिम्मत कीजिए और कहिए कि सैयद इनायतुल्लाह शाह साहब बुखारी रहमहुल्लाह जो है वो भी इशाअत तौहीद व सुन्नह के रुकन नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद शुएब, आप देख रहे हैं शेजर टीवी। उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन, मैं आज के इस व्लॉग में बहुत अहम बातें आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ। देखिए, हालिया दिनों में हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब की जो है हज़रत मौलाना अल्लामा अता उल्लाह बंदालवी साहब से जो है मुलाकात हुई है, और उस व्लॉग में मैंने आपको ये भी बताया था कि इनकी आपस में 15 मिनट जो है 1 to 1 मुलाकात हुई है। और उसके बाद जो है एक चीज़ जो सामने आई वो ये थी कि मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं आपके जामिया में आना चाहता हूँ, लेकिन ज़ाहिर है सिक्योरिटी रिस्क की वजह से मैं ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन जब मैं सरगोदा डिवीज़न के दौरे पे आऊँगा तो उस वक्त इंशाल्लाह मैं आपके पास भी ज़रूर आऊँगा, ठीक है। इस मुलाकात के दूसरे दिन ही एक चीज़ सोशल मीडिया की ज़ीनत बनी, और ये मेरी क़यास आराई है और कुछ ज़राए का कहना भी ये है कि शायद मौलाना साहब जो हैं वो अब चाहते हैं कि ये जो इशाअत तौहीद व सुन्नह के लोग हैं ये मेरे साथ मिल जाएँ। ज़ाहिर है मौलाना साहब चूँकि एक सियासी लीडर भी हैं और मजहबी भी हैं, तो उनकी ख्वाहिश है कि पंजाब में मुझे स्पेस मिले और यहाँ पे मेरा वोट बैंक जो है वो बढ़े। तो अब मसला ये है कि ये दोबारा से कोशिश शुरू है, शायद मौलाना साहब की ये पॉलिसी भी हो सकती है कि ये जो हयात ममात का मसला है इशात के दरमियान और हयातियों के दरमियान, तो इस मसले को जो है हल किया जाए और उसके बाद जो है इशातियों को भी साथ मिला लिया जाए और अपना वोट बैंक जो है वो बढ़ाया जाए। तो देखिए, मौलाना साहब की कोशिश ये होगी कि इनको किसी एक नुक्ता पे मुत्तफ़िक कर लिया जाए। ये बात तो दुरुस्त है, अगर वो ये ख्वाहिश रखते हैं, जो मुहक्किक उलमाए कराम हैं उनको आपस में बिठाया जाए, अफ़हाम व तफ़हीम हो और उसके बाद जो है एक नतीजा जो निकले, तो मेरे ख़्याल में इसमें मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जो हैं उनको शामिल करना चाहिए और वो इसमें बड़ा कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं। खैर, मैं नुक्ते की तरफ आपको लाना चाहता हूँ कि हुआ यूँ कि मौलाना साहब की मुलाकात के दूसरे रोज़ ही वही तहरीरें जो कि माजी में सामने आती रही हैं, एक मरतबा फिर वो तहरीरें सामने आईं और उनका जो लुबे लुबाब था, खुलासा था, वो ये था कि भाई जो समा इंदल कब्र का कायल है, इशाअत तौहीद व सुन्नह वाले उसको काफिर नहीं कहते, उसकी तकफीर नहीं करते। और असल जो 81-85 की वो तहरीरें हैं उनका जो लुबे लुबाब है 4 पॉइंट्स हैं कि देखिए जी, जो इशाअत तौहीद व सुन्नह वाले हैं वो अदम समाए मौता के कायल हैं, ठीक है, वो समाए मौता के कायल नहीं है, एक पॉइंट। दूसरी बात यह है कि जो समाए मौता के कायल हैं उनको इशाअत तौहीद व सुन्नह वाले जो हैं वो काफिर नहीं कहते, दो बातें। तीसरी बात जो है, जो कायलीन हैं यानी समाए मौता के जो कायलीन हैं वो हमारी जमात के रुकन नहीं बन सकते, यानी वो इशाती नहीं है। चौथी बात यह है कि जो उन्हें काफिर कहता है, यानी जो उनकी तकफीर करता है, जो समा इंदल कब्र के कायल हैं, जो उनकी तकफीर करता है वो भी हमारी जमात का रुकन नहीं है। ये 4 पॉइंट्स हैं मेन। अब मैं नाजरीन आपको चूँकि मैं एक जर्नलिस्ट और एक सहाफ़ी के तौर पर जो असल चीज़ है वो दिखाना चाहता हूँ, और अमूमन लोग यहाँ पे डंडी मारते हैं, तस्वीर का एक रुख दिखाते हैं। भाई तस्वीर के आप दोनों रुख आवाम के सामने पेश करें और उसके बाद आवाम को चॉइस दें कि वो खुद फैसला कर ले, ठीक है। तो मैं उन लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि आपने ये जो तहरीरें दिखाई हैं, क्या कहते हैं कि ये मुतफ़िका फ़ैसला है और ये जमात का फ़ैसला है, ठीक है। तो भाई जो 91 की तहरीरें हैं या 91 का जो सन 91 का मुतफ़िका फ़ैसला है वो आवाम को क्यों नहीं दिखाया जा रहा, जो कि जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि जो मुतलकन मौता यानी समा के कायल हैं तो वो शिर्क फिस समा का मुर्तकिब होकर मुशरिक करार पाएगा। यानी जो शख्स मुतलकन समाए मौता का कायल है तो वो शिर्क फिस समा का कायल होकर मुशरिक करार पाएगा। और इसके साथ साथ जो है वहाँ पे ये एक तहरीर है कि शिर्क फिस समा है कि अल्लाह जिस तरह नज़दीक दूर की बात सुनता है और किसी को भी यूं ही समझा मुशरिक हो गया। ये भी उन्हीं बुज़ुर्गों की तहरीर है। और इसके अलावा जो है मैं आपको बताता चलूँ कि बाज़ हज़रात की इबारात में दूर नज़दीक के अल्फाज इस्तेमाल हुई हैं, वहाँ भी मुराद यही माफ़ाकुल असबाब है। देखिए, अब एक दूसरा जो मुखालिफ तबका है इन लोगों का, तो वो एतराज़ ये करेगा कि कल ये बुज़ुर्ग ये कह रहे थे और
پھر اس کے بعد بزرگوں نے فتویٰ لگانا شروع کر دیا. تو دیکھیے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. میں نے عام لوگوں کو سمجھانا ہے کہ آپ کلپ سن سکتے ہیں شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب کا. انہوں نے کہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حیات حاصل ہے. حیات کون سی ہے جی؟ انہوں نے فرمایا یہ برزخی حیات ہے. ٹھیک ہو گیا, آگے چلیے. پھر انہوں نے فرمایا کہ اس حیات کی کون کیا ہے, کیفیت کیا ہے, نوعیت کیا ہے, یہ ہمیں نہیں معلوم, یہ لا تشعرون کے درجے میں, یہ اللہ جانتا ہے. بس بات ختم. اب دیکھو جتنی بات مفتی تقی عثمانی صاحب نے کہی ہے, کسی شاتی کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, علماء مفتیان کرام سے میں ملا ہوں, میں نے ان کے انٹرویوز کیے, ان کا بھائی ہمیں اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں. یہ جو کہتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حیات حاصل ہے, وہ حیات برزخی ہے, اس کی کون کیا ہے, کیفیت کیا ہے, نوعیت کیا ہے, یہ لا تشعرون کے درجے میں, اس سے ہمارا کوئی جھگڑا نہیں. مکی حجازی صاحب کو دیکھ لیجئے, انہوں نے کہا ہے کہ جو کہتے ہیں حیات دنیاوی ہے, اگر بھائی دنیاوی کسی ہو تو ہم تو سب وہاں پہ کلمہ پڑھ کے صحابی نہ بن جائیں. میں نے پچھلے ولاگ میں شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان صاحب رحمہ اللہ کی تفسیر سے آپ کو ایک حوالہ دیا تھا, ٹھیک ہے, کہ وہ بھی حیات برزخی کی قائل ہے. تو پتہ یہ چلا کہ حیات برزخی کا کوئی بھی منکر نہیں. ٹھیک ہے, اچھا مفتی ظفر علی خان صاحب کو دیکھ لیجئے, ان سے کسی نے سوال پوچھا کہ بھائی مماتی کے پیچھے نماز ہوتی ہے, تو انہوں نے فوراً پلٹ کے جواب دیا کہ حیاتی کے پیچھے نماز ہوتی ہے جو مردے کو زندہ کہتا ہے. ٹھیک ہے, تو دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جو نوعیت تھی نا مسئلے کی, اس کے مطابق بزرگوں نے فیصلہ دیا. ٹھیک ہے, اس وقت شاید ان کی جو عقائد اور نظریات ہیں وہ کھل کر ان کے سامنے نہیں آئے ہوں گے, یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے. یہ شاید جس طرح مفتی تقی عثمانی صاحب کہہ رہے ہیں اتنی بات ہوگی, تو بھائی اس میں تو کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے اور اس پہ کوئی جھگڑا بھی نہیں ہے, اس پہ کوئی فتویٰ بھی نہیں ہے. لیکن جب 85 کے بعد انہوں نے مناظرہ بازی شروع کی تو بھائی انہوں نے اپنے عقیدے بدلے, ان کی سوچ بدلی, ان کی فکر بدلی, ان کا نظریہ بدلا. تو اسی حساب سے علماء نے جب دیکھا کہ بھائی یہ تو شرک فی السما کے قائل ہے. اور پھر مجھے بتائیے, میں ایک بہت $1 ملین کا سوال کرنے لگا ہوں کہ یہ جو آپ نے کہا ہے, یعنی وہ جو تحریریں آپ نے دکھائی ہیں اس میں خیانت تو بنتی ہے نا, کہ وہ بعد والی تحریریں بھی دکھانی چاہیے تھیں آپ کو. سید عنایت اللہ شاہ صاحب بخاری کی رجوع الی الحق بھی دکھانی چاہیے تھی, ورنہ تو مجھے بتائیے کہ کافر کہنے والا ہماری جماعت کا رکن نہیں. تو پھر آج سے آپ یہ ہمت کیجیے اور کہیے کہ سید عنایت اللہ شاہ صاحب بخاری رحمہ اللہ جو ہیں وہ بھی اشاعت و توحید و سنت کے رکن نہیں. کیوں کہ وہ تو انہوں نے تو کہہ دیا ہے, رجوع الی الحق کر لیا ہے, فتویٰ لگا دیے. تو بھائی اگر یہ بات ہے, یہ تحریریں کا لدم نہیں ہے, تو پھر سید عنایت اللہ شاہ صاحب بخاری جماعت میں کیسے رہ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, تو پتہ لگا, اس سے واضح ہوا کہ یہ تو کلدم ہے. اور وہ جو بات کے فیصلے ہیں ان کے اوپر لکھا ہوا ہے متفق کا فیصلہ, اور بڑے بڑے علماء اکرام کے نام ہیں, ان کے دستخط موجود ہیں. ٹھیک ہے, پھر ان کی جس طرح عقائد نظریات کھل کر لوگوں کے سامنے آئے, علماء نے ان کا کتابوں کا مطالعہ کیا, ان کے نظریات کو دیکھا, تو پھر علماء نے کہہ دیا کہ بھائی اب جس نہج پہ یہ لوگ پہنچ گئے ہیں تو ظاہر ہے یہ ان پہ اب فتویٰ لگے گا, کیونکہ یہ نظریات جو ہے بالکل صریح قرآن کے خلاف ہے. میں نے تصویر کے دونوں رخ آپ کو دکھائے ہیں کہ جی ایک طرف یہ آدھی چیزیں پیش کی جا رہی ہیں, اور حالات کے ساتھ ساتھ جیسی تحریریں نہیں آئی ہیں تو کم از کم وہ بھی تو عوام کے سامنے رکھی جائے نا. بھائی خیانت تو نہ کی جائے, وہ تحریریں بھی عوام کو دکھا دی جائے کہ دیکھیے جی پہلے یہ باتیں چلتی آ رہی تھیں, اور اس کی میں نے آپ کو بڑے عام فہم انداز میں سمجھا دیا ہے کہ مفتی تقی عثمانی صاحب حفظہ اللہ کا وہ کلپ آپ سن لیجئے جس میں انہوں نے واضح طور پر کہا. اب اس پہ کسی شاتی کو کوئی اعتراض نہیں, لیکن یہ جو صفدری فتنہ ہے یا یہ جو کاڑوی گروپ ہے, ان کے جو نظریات ہیں اس پہ سبھی شاتیوں کو مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, سبھی شاتیوں کا اختلاف ہے, اور وہ ان پہ فتویٰ بھی لگاتے ہیں, کیونکہ ان کے جو نظریات ہیں یا ان کی جو سوچ ہے, جو ان کی فکر ہے, جو ان کے عقائد ہیں 3-4, تو وہ تو ظاہر ہے صاف قرآن و سنت کے خلاف ہے. تو اس لیے ان پہ فتویٰ بھی ہے. تو میں نے دونوں چیزیں, پچھلی تحریری بھی آپ کو دکھا دی ہے, آگے والی تحریری بھی آپ کو دکھا دی ہے. اور جہاں تک عقائد کی بات ہے تو یہ تو کوئی سمجھوتے والی بات ہو ہی نہیں سکتی کہ آپ اپنے عقیدے پہ کمپرومائز کر کے کسی کے ساتھ مل جائیں. ٹھیک ہے, کہ آپ سیاسی مقاصد کے لیے بھی عقائد نظریات اس کی قربانی دے کر آپ کسی کے ساتھ اگر ملنا چاہتے ہیں, تو میرے خیال میں یہ بڑی عجیب سی بات ہوگی. ٹھیک ہے نا, تو زیادہ میں اس پہ کچھ نہیں کہنا چاہتا, اتنا ہی. میری معروضات آپ تک پہنچ گئی ہیں, میں نے دونوں تصویریں آپ کو دکھا دی ہیں. آپ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ نے